कहता है ना, इन्ना नहनु नज्जलना व इन्ना लहू लहाफिजून, लेकर हिफाजत। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, एक्स मुस्लिम समीर, इसका नाम तो आपने सुना ही होगा। जो पहले मुसलमान था लेकिन इसने इस्लाम धर्म को छोड़कर दूसरा धर्म इख्तियार कर लिया है। अब इसका नाम है सिद्धार्थ चतुर्वेदी। ये वो बंदा है जो सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है। सोशल मीडिया के पेज पर फेसबुक और बहुत सारे दूसरे अकाउंट्स भी इसके नाम पर हैं। इसका काम यही है कि हमेशा सोशल मीडिया पर आता है, अपने चैनल पर आता है और मुसलमानों के खिलाफ, मजहब इस्लाम के खिलाफ, अल्लाह और कुरान के खिलाफ गंदी गंदी गलीज़ बातें अपनी ज़ुबान से निकालता हुआ नजर आता है। इसका काम ही यही है। डिबेट्स में बैठता है, लोगों को उलझाने की कोशिश करता है और हर चीज़ को लॉजिकली लेता है। लेकिन अब तक इसने जो कुछ कहा किया वो तो अपनी जगह है, लेकिन गुज़िश्ता कल इसने एक ऐसा गलीज़ और गंदा काम अंजाम दिया है जो तारीख़ इस्लाम में, कह लीजिए हिंदुस्तान के सरज़मीन पर ऐसा काम शायद ही किसी ने किया था। नऊज़ुबिल्लाह, इस बदबख्त कमबख्त इंसान ने अल्लाह की मुक़द्दस किताब कुरान पाक की बेहुरमती की है। अल-अयाज़ु बिल्लाह। कुरान पाक के ऊपर इसने पैर रखा, उसके पन्नों को फाड़ा और उसको जलाया, और बार बार ये दावा कर रहा है कि कुरान में जब अल्लाह ने ये कहा है कि देखो, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, अल्लाह फरमाता है कि बेशक हम ही कुरान को नाजिल करने वाले हैं और हम खुद इसके मुहाफिज हैं। तो देखो कहाँ खुदा अपने कुरान की हिफाजत कर रहा है। इसका मतलब है कि खुदा का वजूद नहीं है, कुरान कोई अल्लाह की किताब नहीं है। इस तरह की बकवासबाजी करते हुए नाउज़ बिल्लाह कुरान के ऊपर जूता लगा करके पैर रखा है और उसकी बेहुरमती की है। जब इसकी वीडियो वायरल हुई है तो वायरल होने के साथ साथ लोगों ने मुसलसल उसके ऊपर रिपोर्ट करना शुरू किया, जिसकी वजह से सोशल मीडिया के पेज से उसकी वीडियो को डिलीट कर दिया गया है। हाँ, हम भी यहाँ पर YouTube क्राइटेरिया के तहत जो है उस वीडियो को मुकम्मल नहीं दिखाएंगे, लेकिन कुछ कुछ पिक हम यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं और उसकी ओरिजिनल वॉइस जो है वो हम आपको सुना रहे हैं, ताकि उसकी गंदी जुबान से इस्लाम और कुरान के खिलाफ जो गंदी बातें निकली हैं उसको आप सुन लें, ताकि आपको भी अंदाज़ा हो जाए कि किस कदर जहर उगलता हुआ ये शख्स है जो अपने आप को मुसलमान तो पहले कह रहा था, लेकिन ये कैसा किसी ज़माने में मुसलमान था कि आज इसे मजहबी इस्लाम से, कुरान से इस कदर नफरत हो गई है। कितना गंदा काम इसने हरकत दिया कि जो आज तक किसी ने नहीं किया था। पहले थोड़ी सी वीडियो क्लिप है, उसका आप मुलाजा कर लें, फिर हम आपको बताते हैं कि इस नापाक इंसान के साथ क्या सलूक किया जाना चाहिए। समीर उर्फ सिद्धार्थ चतुर्वेदी ने अपने यूट्यूब चैनल पर कुरान को सामने रखकर उल फजूल बकने के बाद कुरान पर नौज बिल्ला पैर रखकर ये कहा कि तुम्हारे कुरान की इतनी ही औकात है मेरे सामने। तुम्हारे कुरान की औकात पता है क्या है मेरे सामने? दिस इज औकात ऑफ योर कुरान इन फ्रंट ऑफ मी, एक्स मुस्लिम समीर। सिर्फ यही नहीं बल्कि कुरान की एक आयत को पढ़कर कहा कि तुम्हारा अल्लाह कहता है कुरान को हमने नाजिल किया है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। कहता है ना, इन्ना नहनु नज्जलना व इन्ना लहू लहाफिजून, लेकर हिफाजत। हजरात मोहतरम, वीडियो तो आपने देख ही लिया होगा, तो ज़रा एक बात मुझे आप बताइए कि ये कैसा इंसान है जो किसी ज़माने में मुसलमान रहा है, फिर इस्लाम धर्म को छोड़कर गैर कौम को, गैर धर्म को इख्तियार किया है। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि इस कमीने से तो लाख दर्जा बेहतर वो गैर कौम के लोग हैं जो किसी ज़माने में मुसलमान थे ही नहीं, लेकिन फिर भी कुरान की, अल्लाह की और मुसलमानों की काफ़ी ज़्यादा ताज़ीम और रिस्पेक्ट करते हैं। अरे कम से कम इतना तो है कि कुरान को अल्लाह की किताब मानते हैं, उसके ऊपर कोई कमेंट नहीं करते हैं, डरते हैं कि ये मुसलमानों की पवित्र और मुकद्दस किताब है, इसके ऊपर कोई बात ना कही जाए। भाई, जब हम किसी की मुकद्दस किताब को बुरा भला नहीं कहते, उसकी तौहीन नहीं करते हैं, तो तुम्हें किसने अथॉरिटी दे दिया है, किसने पावर दे दिया है कि तुम हम मुसलमानों की आस्था को ठेस पहुंचाओ और इस्लाम की पवित्र और पाकीज़ा मुकद्दस किताब कुरान मुकद्दस की तौहीन करो? इस शख्स के साथ जो सलूक होना चाहिए वो पहला तो हमें ये करना चाहिए, प्रैक्टिकली तौर पर इसके जो वीडियोस हैं, इसके सारी वीडियोस के ऊपर रिपोर्ट करना चाहिए। अभी तो रिपोर्ट करने की वजह से सिर्फ ये वाला वीडियो डिलीट किया गया है, लेकिन इसका जो यूट्यूब चैनल है उसमें तकरीबन 2 लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं और जितनी भी वीडियोज़ हैं सारी वीडियो में इस बदबख्त इंसान ने जहर उगला है इस्लाम के खिलाफ और बानी इस्लाम के खिलाफ। जो हमारे भाई सोशल मीडिया के पेज पर एक्टिव हैं,
میں ان سے پہلے گزارش تو یہ کروں گا کہ سب سے پہلے آپ اس بدبخت انسان کے یوٹیوب چینل پر جتنے بھی ویڈیوز ہیں سب پر رپورٹ کریں، کیونکہ اس کی ساری ویڈیوز میں آپ دیکھیں گے کہ اس نے مسلمانوں کے خلاف، قرآن کے خلاف اور اللہ کی ذات والا صفات پر صرف اور صرف کمنٹ کیا ہے اور بری بھلی بات کو بیان کیا ہے۔ تو سارے ویڈیوز پر رپورٹ کریں تاکہ اس کے سارے ویڈیوز کو یوٹیوب سے ڈیلیٹ کر دیا جائے اور اس کے چینل کو بلاک کر دیا جائے، تب جا کر یہ شخص کچھ ہوش کے ناخن لے گا، کیونکہ سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم سے ہی یہ سب سے زیادہ نحوست پھیلاتا ہے اور لوگوں میں انتشار پیدا کرتا ہے۔ تو ایک کام آپ کو یہ کرنا ہے، دوسرا کام ساتھ ہی ساتھ آپ کو پریکٹیکلی کچھ اور کام بھی کرنا ہے، وہ یہ ہے کہ ہمارے گھروں میں جو ہمارے بچے ہیں، خود ہم ہیں، تو سب سے پہلے ہمیں چاہیے کہ ہم خود قرآن کو سیکھیں، دوسروں کو سکھائیں، اپنے بچوں کو سکھائیں، کیونکہ اس انسان نے قرآن کے پیج کو پھاڑ کر کے اس کو جلا کر کے یہ دکھانا چاہا ہے کہ دیکھو ہم نے قرآن کو مٹا دیا۔ تو ہمیں چاہیے کہ جب دشمن قرآن کو مٹانے کی بات کرے تو ہم قرآن کو زندہ کرنے کی بات کریں، اس کو پھیلانے سکھانے کی بات کریں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہمارا گھر کا بچہ قرآن پاک کو سیکھے، اس کے دوسروں کو سکھائے اور قرآن پاک کا حافظ بھی بنے، تاکہ اگرچہ بظاہر قرآن کے پیج کو کوئی پھاڑ دے، اس کو جلا دے معاذ اللہ، لیکن پھر بھی ہمارے بچوں کے سینوں میں، ہمارے حافظ قرآن کے سینوں میں جو قرآن محفوظ رہے گا، قیامت تک اس کو کوئی بھی نہیں مٹا سکتا ہے۔ اور اس انسان نے یہی کہا تھا نا کہ اللہ نے قرآن میں دیکھو فرمایا ہے کہ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، کہ بے شک ہم اس کے محافظ ہیں، اور پنے کو پھاڑ رہا ہے اور جلا رہا ہے اور یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ دیکھو کہاں اللہ اس کی حفاظت فرما رہا ہے۔ ارے بدبخت، نادان، جاہل انسان، تم کیا جانو گے قرآن کا اسلوب، تم کیا جانو گے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کارسازی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں پر فرمایا وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اس کا مطلب ہی یہی ہے کہ بظاہر قرآن کو مٹانے والے دنیا میں بہت آئیں گے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم غیب ہے کہ اللہ عالم الغیب، وہ جانتا تھا کہ تم جیسے دجال ہر زمانے میں پیدا ہوں گے جو قرآن کو مٹانے اور بدلنے کی ناپاک کوشش کریں گے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں حافظ قرآن کو پیدا فرما دیا تاکہ تم جیسے بدبخت انسان قرآن کو بدلنے اور مٹانے کی لاکھ کوشش بھی کریں، بظاہر اس کو پھاڑیں، جلائیں، بے حرمتی کریں، لیکن حافظوں کے سینوں میں جب قرآن پاک محفوظ رہے گا، قیامت تک اس کو کوئی نہیں مٹا سکتا ہے۔ یہی اس آیت کریمہ کا مطلب ہے۔ تم کیا جانو گے؟ تم پھنوں کو پھاڑ کے سمجھتے ہو کہ بہت بڑے ہیرو بن گئے ہو، بہت بڑے بہادر بن گئے ہو۔ یقین جانو اللہ کی سزا، اللہ کی مار جب پڑتی ہے نا، اس کی پکڑ سے کوئی چھڑا نہیں سکتا ہے۔ ان بطش ربک لشدید، بے شک رب کی پکڑ بہت سخت ہے۔ تم بہت قرآن کا ریفرنس پیش کرتے ہو نا، اور سوشل میڈیا پر ڈیبیٹس پر بیٹھ کر قرآن سناتے ہو نا، اللہ کی آیت کریمہ کا ترجمہ بھی یاد رکھنا۔ تم سے بڑے بڑے آئے ہیں جنہوں نے اسلام پر اور قرآن پر کمنٹس کیا، تبصرہ کیا، مٹانے کی کوشش کی، اور ان کا انجام دیکھو کیا ہوا۔ کوئی پاخانہ گلیز کھا کر مرا ہے، کوئی سور کی طرح چہرہ لے کر مرا ہے، کوئی کیسی کیسی موت پایا ہے، کوئی جل کر مرا، کوئی پانی میں ڈوب کے مرا، تو کیسے کیسے حادثات کا شکار ہو کے مرا ہے۔ اور یقین جانو تمہاری بھی موت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ٹھیک ایسے ہی ایک انجام طریقے سے رکھا ہے کہ دنیا والے تمہاری موت کو دیکھیں گے اور عبرتناک موت تمہیں بھی ملنے والی ہے، کیونکہ تم نے کوئی معمولی کام نہیں کیا ہے، تم نے ایسا غلیظ کام کیا ہے جو آج تک کسی نے نہیں کیا تھا۔ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ضرور دعا کریں گے، دعائے ہلاکت کریں گے کہ اللہ پاک نے جس طریقے سے اس سے پہلے ظالموں کو نیست و نابود کیا، اس ظالم کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نیست و نابود کرے تاکہ لوگوں میں انتشار کا ماحول پیدا نہ ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔